वेनेजुएला में दो ताकतवर ज़लज़ले, दारुल हुकूमत कराकस में बड़े पैमाने पर तबाही, 1.2 और 5 शिद्दत के ज़लज़लों से मुतादिद इमारतें मुनहदम। अमरीकी ज़ूलॉजिकल सर्वे के मुताबिक हलाकतों की तादाद 10,000 से 1 लाख तक बढ़ने का इम्कान है। कराकस में खौफ व हिरास, शहरी जान बचाने के लिए सड़कों पर निकल आए। इमदादी कार्रवाइयाँ जारी, मलबे हज़ारों अफराद के दबे होने का खदशा। हंगामी हालात नाफिज, इन अस्पतालों और रेस्क्यू इदारों को हाई अलर्ट कर दिया गया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वेनेजुएला में ज़लज़ले से तबाही और नुकसान पर इजहार अफसोस। वेनेजुएला हुकूमत, अवाम और मुतासरीन के अहल खाना से इजहार हमदर्दी। सदर मुमलिकत ने कहा, पाकिस्तान इस मुश्किल घड़ी में वेनेजुएला की हुकूमत और अवाम के साथ खड़ा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, ज़लज़ले से ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ को हैं। मुश्किल वक्त में मुतासरा अफराद के साथ यकजहती का इजहार करते हैं। शहदाए करबला को खराज अक़ीदत, मुल्क भर में 9वीं मुहर्रम का जुलूस। इस्लामाबाद, लाहौर समेत मुल्क भर में सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात। कराची में 9 मुहर्रम सिक्योरिटी के लिए 20,000 से ज़ायद अहलकार तैनात। 9वीं मुहर्रम के जुलूसों की निगरानी जदीद कैमरों और CCTV से की जा रही है और जुलूस के रूट्स मुकम्मल सील। कई शहरों में ट्रैफिक प्लान नाफिज। क्वेटा में सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र मोबाइल फ़ोन सर्विस मुअत्तल। हज़रत इमाम हुसैन ने हमेशा दर्स दिया है कि जुल्म के सामने डटे रहो। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का बयान, कहा, न जुल्म करना चाहिए, न जुल्म कबूल करना चाहिए, न ही जुल्म के सामने खामोश रहना चाहिए। इंसान अपनी जान तो दे सकता है मगर अपनी आज़ादी नहीं। इंसान तन्हा खड़ा हो सकता है मगर हक का रास्ता नहीं छोड़ सकता। अमेरिका मफाहमती याददाश्त की अमन मानी तशरीह से गुरेज करे। कोयटा से पेशावर जाने वाली जाफर एक्सप्रेस ट्रेन 2 रोज़ के लिए मुअत्तल कर दी गई। रेलवे ज़राए के मुताबिक पेशावर से आने वाली जाफर एक्सप्रेस को जैकबाबाद में रोक लिया गया। वाज़ेह रहे तरीन सर्विस सिक्योरिटी वजूहात के बायस मुअत्तल की गई। पासदारान इनकलाब ने ईरान की मंजूरी के बाद नए शिपिंग रूट्स का ऐलान नाकाबिल कबूल करार दे दिया। पासदारान इनकलाब गार्ड्स ने कहा, महफूज आमदोरफ्त सिर्फ ईरान के मुकर्रर करदा रास्तों से मुमकिन है। अब हुर्मुज़ से गुजरने वाले जहाज ईरानी हिदायत पर अमल करें। हिदायत की खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना होगा। कतर और सऊदी वज़राए ख़ारजा का राबता, इलाकाई सलामती पर तबादला ख्याल। आला सफारतकारों की खलीज में कशीदगी को कम करने और हम आहंगी के लिए गुफ्तगू। रहनुमाओं ने खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम को मज़बूत बनाने के लिए कोशिशों का जायजा लिया। अमरीका और ईरान के दरमियान तय पाने वाली मुफाहमत की याददाश्त के बाद खित्ते में सलामती और इस्तेहकाम को मज़ीद मजबूत बनाने की कोशिशों को सराहा। वफाकी काबीना की इक़्तिसादी राबता कमेटी के ने मुख्तलिफ मनसूबों के लिए अरबों रुपए की इजाफी ग्रांट्स की मंजूरी दे दी। सिविल आर्मड फोर्सेस के शहदा के खानदानों के लिए 4 अरब 20 करोड़ रुपए की मंजूरी दी। SNGPL के 50 अरब रुपए के बैंक कर्ज पर हुकूमती जमानत में तोसी। कमेटी ने पाकिस्तान रेलवेज की ग्रांट में 7 अरब रुपए का इजाफा मंजूर किया। FBR का टेक्सटाइल मिलों को कैमरे नस्ब करने के लिए अल्टीमेटम। ज़राए FBR के मुताबिक 1 जुलाई से टेक्सटाइल मिलों पर कैमरे नस्ब होंगे। FBR की जानिब से 180 मिल्स मालिकान को हतमी वार्निंग दे दी गई। टेक्सटाइल मिल्स कैमरे अपने अखराजात पर लगवाएंगी। FBR की हिदायत, कहा, कैमरे ना लगवाने पर मिलें बंद तसव्वुर होंगी।
پاکستان اور ایران نے مشترکہ ٹرانسپورٹ کمیٹی فعال کرنے پر اتفاق کر لیا۔ اسلام آباد میں ایران کی وزیر ٹرانسپورٹ فرزانہ صادق اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی وفود کی سطح پر ملاقات۔ وزیر مواصلات عبدالعلیم خان نے کہا دونوں ممالک کے مابین زمینی روابط کی مضبوطی سے تجارتی مواقع بڑھیں گے۔ ایران اور پاکستان کے درمیان ٹرانسپورٹ سے متعلق مسائل کو فوری حل کیا جائے گا۔ ایرانی وزیر فرزانہ صادق نے جنگ رکوانے اور امن معاہدے میں پاکستان کے مثبت کردار پر اظہار تشکر کیا۔ دونوں ممالک کے درمیان ٹرکوں اور کنٹینرز کی کلیئرنس کے مسائل کا معاملہ بھی اٹھایا گیا۔ وزارت اطلاعات اور آزاد کشمیر حکومت نے BBC اردو کی رپورٹ مسترد کر دی۔ وزارت اطلاعات کے فیکٹ چیک کے مطابق رپورٹ میں ایک گمنام ذریعے کے بیان کو بغیر تصدیق خبر کی بنیاد دیا گیا، جس سے حقائق کی درست عکاسی نہیں کی گئی۔ آزاد جموں و کشمیر حکومت کا کہنا ہے خوراک، ادویات اور ایندھن لے جانے والی گاڑیوں کو روکنے سے متعلق دعووں میں کوئی صداقت نہیں۔ شاہراہیں ٹریفک کے لیے کھلی ہیں اور نقل و حرکت معمول کے مطابق جاری ہے۔ چیف سیکرٹری اور IG پولیس آزاد کشمیر کی پریس کانفرنس سے کالعدم کمیٹی بے نقاب۔ شہریوں کا رد عمل سامنے آ گیا۔ کہا راولاکوٹ اسپتال واقعے میں پہل کالعدم کمیٹی کی جانب سے کی گئی، جوابی کارروائی میں بنیاد بنا کر گمراہ کن پروپیگنڈا کیا گیا۔ بعض عناصر نوجوانوں کو ورغلا کر ریاستی اداروں کے خلاف اشتعال انگیزی میں ملوث رہے۔ شہریوں نے الحاق پاکستان کے خلاف کسی بھی مطالبے یا بیانیے کو مسترد کر دیا۔ پنجاب میں غنڈہ گردی اور بھتہ خوری کے خلاف سخت نیا قانون متعارف۔ پہلی بار جرم ثابت ہونے پر 3 سے 5 سال قید کی سزا تجویز۔ عادی مجرموں کو 7 سال قید اور 20 لاکھ روپے جرمانہ ہوگا۔ غنڈہ عناصر کے شناختی کارڈ اور بینک اکاؤنٹس بلاک کیے جائیں گے۔ سوشل میڈیا پر اسلحہ نمائش اور ہوائی فائرنگ بھی قانون کے دائرے میں شامل ہوگی۔ ملک میں کہیں گرمی کہیں بارش، موسم نے رنگ بدلنا شروع کر دیا۔ اسلام آباد میں جزوی ابر آلود موسم، گرمی برقرار رہنے کا امکان۔ خیبر پختونخوا کے پہاڑی علاقوں میں بارش کی پیشگوئی۔ لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بارش متوقع۔ سندھ کے ساحلی علاقوں میں بوندا باندی کا امکان۔ بلوچستان کے متعدد اضلاع میں بارش، دیگر علاقوں میں گرمی برقرار۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہنے کا امکان۔ پاکستان ہائی کمیشن لندن میں قومی ہاکی ٹیم کے اعزاز میں استقبالیہ۔ ہائی کمیشن کے افسران اور عملے نے قومی ٹیم کا پرتپاک استقبال کیا۔ قومی ہاکی ٹیم کے ہیڈ کوچ منظور الحسن کا خطاب۔ کہا ٹیم نے ایک نئے سفر کا آغاز کیا۔ بھارت کے خلاف میچز میں ٹیم نے زبردست فائٹ کی۔ حسیب بن عزیز نے اپنے خطاب میں کہا پاکستان کی قومی کھیل ہاکی کی ٹیم کی میزبانی کرنا پاکستان ہاکی کمیشن کے لیے باعث اعزاز ہے۔